वालेकुम सलाम। जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से? आरिफ महमूद भट्ट गुजरांवाला से। जी आरिफ साहब, क्या सवाल है जी? मेरा सवाल है कि मैं गुजरांवाला में 32 साल से करप्शन के खिलाफ जहाद कर रहा हूँ। खान साहब के साथ मैं 22 साल से अटैच हूँ जी। और गुजरांवाला कारपोरेशन में 2 साल जब से ये दोबारा कारपोरेशन बहाल हुई थी 2017 में, जो मेयरशिप आए थे उन्होंने जो करप्शन की है, मुझे उन्होंने पहले अपनी सीट से उतार दिया। जब आपकी दौर वापस आया, वो चेयरमैन वापस गया तो मुझे लगाया गया और वो कहा गया कि आपने करप्शन पकड़नी है। मैंने करोड़ों रुपए की करप्शन पकड़ी है कारपोरेशन में, जिसकी मुझे सिला यह दिया गया कि मुझे पहले कहा गया कि आप ये बाज आ जाए इस काम से। गुजरांवाला में बहुत ज्यादा नून लीग का गढ़ है, लेकिन मैं अपने हाथ को सदाकत के लिए उस कायम रहा। मेरी जान भी चली जाए, मेरे बच्चे भी कुर्बान हो जाएं खान साहब, लेकिन मैं हाथ पे नहीं उठ सकता। मैं किसी रिश्वत वाले के साथ नहीं चल सकता। वो मैंने साबित की 13 करोड़ की करप्शन एक अभी मैंने पकड़ी थी, उन्होंने फौरन मुझे डिसमिस कर दिया नौकरी से। हालांकि मैंने हब फौरन पे हाईकोर्ट पे भी उन्होंने कहा कि इस पर कोई कसूर नहीं है, लेकिन इसका हाईकोर्ट के हुक्म के बावजूद मुझे जो गुजरांवाला के चीफ ऑफिसर तक करप्ट तरीन अमजद हुसैन टिल्लू, जिसने बिल्डिंग में अपना बिल्डिंग पेट्रोल और सब काम में करोड़ों की करप्शन की है, उसने मुझे डिसमिस कर दिया। ये तो मैं अभी मेरे ऑफिस आपको कांटेक्ट करेंगे और हम इसको पूरी तरह इन्वेस्टिगेट करेंगे कि आप जो कह रहे हैं और क्या ये वाकई सब कुछ ठीक है। पहले हम इन्वेस्टिगेट करते हैं और फिर एक्शन लेंगे। लेकिन मैं आप सबके लिए जो मेरे पाकिस्तानी आप ये देख रहे हैं, ये अपने ज़हन में डाल रहे हैं कि एक करप्ट माशरा तरक्की नहीं कर सकता। दुनिया के अंदर मैं ये बार बार एक चीज लोगों को समझाता हूं कि दुनिया में जो खुशहाल मुल्क है उसने करप्शन के ऊपर काबू पाई है, वहां कानून की बाला हुक्मरानी है, ताकत की हुक्मरानी नहीं है, कानून की हुक्मरानी है। कानून की हुक्मरानी होती है तो करप्शन खत्म होती है। देखें, एक होती है करप्शन छोटे लेवल पे। छोटे लेवल की करप्शन लोगों को तंग तो करती है, मुल्कों को तबाह नहीं करती। मुल्क को तबाह करती है जब प्राइम मिनिस्टर बैठ के करप्शन शुरू करता है और मेरे वजीर। जब हम शुरू करते हैं नीचे तक, हम किसी को करप्शन से नहीं रोक सकते। हम बल्कि क्योंकि हम जब करप्शन करते हैं, हम वो करप्शन के जो रोकने वाले इदारे हैं उनको पहले हम कमजोर करते हैं, क्योंकि हमने चोरी करनी होती है, वो फिर बाकी को किसी को भी नहीं पकड़ सकते। नतीजा ये होता है कि वो सारा मुल्क ही तबाह हो जाता है। ये एक जरूर मैं फिर दोहराता रहता हूं एक चीज। एक है पैनल बनाई है यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल ने, उसको कहते हैं फैक्ट आई पैनल। इस पैनल ने बड़ी मेहनत करके रिसर्च करके वो एक नतीजे आए हैं सामने, और वो आप ये समझ जाएं कि जो इनकी फाइंडिंग्स हैं वो बताती हैं कि गरीब मुल्क गरीब क्यों हैं। उस फाइंडिंग के मुताबिक गरीब मुल्क या डेवलपिंग वर्ल्ड से हर साल 1000 अरब डॉलर उधर से चोरी करके मनी लॉन्ड्रिंग होके ऑफशोर अकाउंट्स में और बड़ी बड़ी लंदन जैसी मेफेयर जैसी प्रॉपर्टीज में ये गरीब मुल्कों से पैसा जाता है वहां अमीर मुल्कों में। गरीब मुल्क गरीब होते जा रहे हैं, अमीर मुल्क अमीर होते जा रहे हैं। इनका चोरी का पैसा सारा उधर चला जाता है। जिस तरह जब अंग्रेज आया हिंदुस्तान में, तो मुगलों के दौर में हिंदुस्तान सुपर पावर समझी जाती थी दुनिया की। 24% दुनिया की जो दौलत थी वो हिंदुस्तान में थी। जो 24% दुनिया का जीडीपी हिंदुस्तान का था। जब वो अंग्रेज 200 साल के बाद छोड़ के गया तो हिंदुस्तान का 3% शेयर रह गया था दुनिया के जीडीपी में। सिर्फ 3% दौलत हिंदुस्तान की थी। बाकी जो इंग्लैंड था उसकी 24% हो गई थी। तो यहां से पैसा सारा जो चोरी करके लूट के उधर चला गया। अब यही करप्ट जो हुक्मरान है और जो उनके साथी हैं वो यही कर रहे हैं सारे गरीब मुल्कों से। हर साल पैसा चोरी होकर उनका अमीर मुल्कों में चला जाता है। जो नौकरियां यहां निकलनी होती है वो नौकरियां उधर होती हैं। ना यहां हम अपने लोगों को तालीम दे सकते हैं, ना इलाज करवा सकते हैं, क्योंकि पैसा चोरी। और फिर रुपए के ऊपर प्रेशर, क्योंकि डॉलर खरीद के बाहर भेजने होते हैं। तो जब डॉलर की कमी होती है रुपया गिरता है,
रुपया गिरता सारी चीजें महंगी हो जाती हैं जो बाहर से आप इंपोर्ट करते हैं. तो ये कितना बड़ा अलमिया है. ये जो जंग है करप्शन के खिलाफ, ये पाकिस्तान की जंग है. ये असल में कानून की हुक्मरानी की जंग है. जो करप्शन इस वक्त जंग चल रही है हमारे मुल्क में, जो ताकतवर करप्ट लोग हैं वो अपने लिए एनआरओ मांग रहे हैं कि हमारे साथ कोई डील कर लो. जो जनरल मुशर्रफ ने की थी डील, वो मेरे से भी वही मांग रहे हैं. और वो सारा वक्त ब्लैकमेल करते हैं मुल्क को कि जी अगर आपने हमारे ऊपर हाथ डाला तो हम आपकी गवर्नमेंट गिरा देंगे. यही साउथ अफ्रीका के अंदर हुआ. उनके प्रेसिडेंट ने करप्शन की, उसका नाम ज़ूमा था. ज़ूमा के ऊपर उन्होंने हाथ डालने की कोशिश की साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट ने. उन्होंने सड़कों में उसने लोग निकाल लिए, मुजाहरे शुरू हो गए और वो गवर्नमेंट पीछे हट गई. यही याद रखें कि एक ताकतवर और कमजोर और गरीब और अमीर मुल्क में फर्क ही है. किसी वेस्टर्न डेमोक्रेसी के अंदर किसी की जरूरत नहीं है कि अगर उसके ऊपर करप्शन का एलिगेशन है प्राइम मिनिस्टर पे, उसके वजीरों पे, वो ये नहीं कह सकता कि जी मैं जवाब ही नहीं दूंगा, आप कौन होते हैं, मेरे ऊपर सियासी इंतकामी कार्रवाई हो रही है. उनको जवाब देना पड़ता है. और यही फर्क है वहां. और यही हम पाकिस्तान की फ्यूचर की जंग लड़ रहे हैं, अपने आने वाली नस्लों की. यही रूल ऑफ लॉ की जंग है, कानून की हुक्मरानी की. बिजी हैं तो ये कश्मीर से बड़ा मैं समझता हूँ इम्पोर्टेंट इन्होंने किया है, क्योंकि हमारे साथ भी पाकिस्तान में भी यही हुआ था. आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली ने 28 मई 2021 को एक काला कानून पास किया है जिसके तहत आरजी, कॉन्ट्रैक्ट और एडहॉक भर्तियां बगैर टेस्ट और इंटरव्यू जो अपने दौर में इन्होंने लोग भर्ती किए हैं उनको ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 18 तक उन्हें मुस्तकिल कर दिया, जिस पर रियासती अवाम फिक्रमंद है. यानी लोगों को एडहॉक भर्ती किया और अब जाते जाते उन सबको कंफर्म कर दिया, जैसे कि यहां पे भी आपको पता है सर ऐसे ही इन्होंने. देखिए ये कौम के लिए इदारे क्यों तबाह हुए हैं पाकिस्तान के. यही पीटीवी था. एक वक्त पे हिंदुस्तान में पाकिस्तान का पीटीवी देखा जाता था. ये पीआईए था जो दुनिया की टॉप एयरलाइन मानी जाती थी. हमारा ये जो वापडा था, ये जाके बाहर कॉन्ट्रैक्ट्स करते थे पाकिस्तान से. हमारा जो नेस्पाक था वो मिडल ईस्ट में जाके कॉन्ट्रैक्ट्स करता था. तो हमारे आहिस्ता आहिस्ता ये इतने बड़े इदारे क्यों तबाह हुए. सारों के अंदर सियासी भर्तियां करके, सिफारिशों को डाल के ऐसी इन्होंने बुरे हालात किए हैं इदारों के कि आप ये देखें कि जो पेंशन्स हैं आप इदारों की वो इतनी बढ़ गई हैं कि वो तकरीबन जो बजट होता है उसमें ज्यादातर पेंशन में चला जाता है. तो ना कोई डेवलप कर सकता है, ना इदारा आगे बढ़ सकता है, ना जिस काम के लिए वो इदारा बना होता है ना वो काम पूरा कर सकता है. अब ये आजाद कश्मीर में जो किया इन्होंने, ये क्या किया होगा कि मैंने अगर इलेक्शन जीतना है, मैंने अपने लोग भर दिए जी अच्छा जी मैं आपको नौकरियां दे दूंगा. मैंने अपनी इलेक्शन जीतने के लोगों की भर्ती करवा दी, मुल्क को मैंने तबाह करवा दिया. यानी मुल्क को सारे ये जो इदारे थे, स्टील मिल की मैं आपको मिसाल देता हूं. स्टील मिल 2008 में 8 अरब रुपया का नफा था स्टील मिल में, जो पड़ा हुआ था स्टील मिल में. आई पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, वही स्टील मिल इन्होंने पहले गलत भर्तियां कराई, फिर उन्होंने करप्शन की. वही स्टील मिल 5 साल 6 साल के बाद बंद हो गई और 300 अरब रुपए का उसके ऊपर खसारा हो गया और आज भी बंद पड़ी हुई है. इसी तरह पीआईए जैसी 2008 में ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, इन्होंने जो सिफारिशी में जो लोगों को निकाला गया था, जो इनके सिफारिशों को सबको वापस भर्ती किया. उनकी जब सैलरीज आई वही पीआईए नुकसान के अंदर चला गया. तो देखें, या हमने मुल्क को चलाना है एक अमानत रख के, या फिर हमने अपनी 5 साल की सियासत चमकाने के लिए, अपने फायदा करवाने के लिए मुल्क को तबाह करना है. तो ये बिल्कुल फवाद चौधरी ठीक कह रहे हैं. ये सिर्फ और सिर्फ सियासी तौर पर भर्तियां की गई और ये इंशाल्लाह अब हमारी गवर्नमेंट आई है, इनको हम सबको रिव्यू करेंगे. जी हमारे साथ अगले कॉलर. अस्सलाम वालेकुम जी. जी कौन बात कर रही है, कहां से? सर जसपाइया खान फ्रॉम रावलपिंडी. जी क्या सवाल है आपका वजीर आजम साहब से? I would like to ask about the water reservoirs of Pakistan. And we were checking in this regard that Pakistan has the lowest dam storage capacity. And the country is yet to build a dam large enough to meet its water demand. So I have been criticizing that the government during their reign or time period. But I would love to know
that what is your government doing and what are your set plans, and then we'll... डैम्स ठीक है, इस पे आशा उर्दू में बात कीजिए। दूसरी चीज ये कि डैम्स के हवाले से अभी थोड़ी देर पहले बात हो चुकी है, कोई और अगर आपका सवाल है तो बताइएगा। नहीं, डैम्स का मैं सिर्फ आपके लिए आयशा मैं आपको बता दूं, 50 साल में पाकिस्तान में बड़ी डैम्स बनाई नहीं गई, जिसका बहुत बड़ा में नुकसान हो। मैं आप पहले समझेंगे डैम्स क्यों जरूरत है पाकिस्तान में। अगर पाकिस्तान में सारा साल बारिश होती रहती ना, जिस तरह कई यूरोपियन ममालिक में होती है, तो आपको डैम की जरूरत नहीं है, क्योंकि पानी इतना है, सारा साल पानी आता रहे तो आपको रोकने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान में 3 या ज्यादा से ज्यादा 4, लेकिन 3 महीने में हमारा दरियाओं में सारा पानी आता है। ग्लेशियर पिघलते हैं उधर से, और फिर ये जो हमारी बरसात में बारिश होती है इससे। अब उसके अलावा पाकिस्तान में जो सर्दियां हैं उसके अंदर हमारे पास पानी की किल्लत हो जाती है। डैम्स इसलिए बनाते हैं कि आप जब ये पानी ज्यादा आता है तो इसको हम डैम्स में रोक लें, और इस पानी को फिर हम इस्तेमाल करें सर्दियों के अंदर अपनी फसलों के लिए, जब हमारे पास पानी की कमी है, बारिश कम होती है। इसलिए जो मुल्क के अंदर इसी तरह की सीजनल पानी आता है दरियाओं में, जिस तरह चाइना है, तो वो सारों ने डैम्स बनाई हुई हैं। हमने 50 साल पहले 2 बड़ी डैम्स बनाई थी, उसके बाद हमने कोई डैम्स बनाई नहीं इस मुल्क में। चाइना ने जितनी हमारी 2 तरबेला और मंगला बड़ी डैम्स है, चाइना के पास 5000 बड़ी डैम्स हैं। टोटल उनकी डैम्स 80,000 है, लेकिन 5000 बड़ी डैम्स बनाई हैं उन्होंने, वही पानी रोकने के लिए। और इसलिए ही वो 1.25 अरब लोगों को अनाज दे सकते हैं, उनके पास कैपेसिटी है, क्योंकि वो पानी उन्होंने पानी अपना बचा लिया है। अब हम 10 नई डैम्स बना रहे हैं। 10 सालों में इंशाअल्लाह पाकिस्तान में 10 डैम्स होंगी, जिसमें 2 बड़ी डैम्स हैं, बाशा और दासू डैम। इससे जो पानी हम बचाएंगे, आप ये सोचें कि जितना अभी हमारे पास पानी है, इससे दुगना पानी हमारे पास आ जाएगा। और वो हमें पानी की इसलिए जरूरत है कि हमारी आबादी तेजी से बढ़ रही है। पाकिस्तान तो अनाज दुनिया को बेचता था, आज हमें गंदम दुनिया से इंपोर्ट करनी पड़ती है। पिछली बारी हमारी गंदम की प्रोडक्शन पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा हुई, हमारी चावल की प्रोडक्शन पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा हुई, हमारी मकई की पाकिस्तान में सबसे ज्यादा हुई। उसके बावजूद हमें इंपोर्ट करनी पड़ी है गंदम। 40 लाख टन गंदम हमने इंपोर्ट किया है। और जब बाहर से हम चीजें मंगवाते हैं, हमारा डॉलर भी खर्च होता है, हमारे वो, और बाहर अगर महंगी हो तो वो यहां महंगाई भी हो जाती है। इसलिए अब हमें सोचना पड़ेगा कि आगे हमारी बढ़ती हुई आबादी को हमने कैसे उनके लिए अनाज पूरा करना है। उसके लिए डैम्स बहुत जरूरी है। और ये जो डैम्स हम जब 10 सालों में 10 डैम्स बन रही हैं, इनसे फायदा ये होगा कि जितना अभी हमारे पास पानी है, इंशाल्लाह इससे दुगना पानी हो जाएगा हमारे किसानों के लिए। जी, अगले कॉलर से हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम जी। कौन बात कर रही हैं? जी, मैं हिरा तारिक बात कर रही हूँ अटक सिटी से। जी जी सर, मैं सऊदी अकामा होल्डर हूँ। हम पिछले 1 साल से पाकिस्तान में स्टक हैं ड्यू टू सस्पेंशन ऑफ फ्लाइट। जो ओनली ऑप्शन जो अवेलेबल है हमें इस वक्त वो क्वारंटीन की है थ्रू थर्ड कंट्री, जो कि हाईली एक्सपेंसिव है। अभी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके पर्सनल रिलेशन भी हैं सऊदीया के साथ, वो आपका बहुत रिगार्ड भी करते हैं, तो उनसे बात की जाए कि अगर अफगानिस्तान जैसी कंट्री के लिए डायरेक्ट फ्लाइट्स ओपन हैं और हम लोगों ने रिकमेंडेड डोजेस भी लगा ली हैं वैक्सीन की, तो उन लोगों ने अभी तक फ्लाइट्स हमारे लिए क्यों ओपन नहीं की हैं? अब बच्चों के स्कूल्स भी खुल गए हैं, ऑफिसेज भी खुल गए हैं, और अब हमारे लिए बहुत परेशानी हो रही है, और हम जैसी बहुत सी फैमिलीज यहाँ स्टक हैं पाकिस्तान में। जी, मुझे इसका पूरी तरह इल्म है। मैंने अभी जो सऊदी एम्बेसडर आए थे, सऊदी फॉरेन मिनिस्टर आए थे, उनसे मैंने पूरी तफसील में बात की, और मैंने पैगाम दिया शेख मोहम्मद के लिए कि हमारे बहुत ज्यादा लोग मुतासर हुए हैं, तो उनके लिए उनके जो भी मसले मसाइल, और भी मसले मसाइल थे फ्लाइट्स के अलावा, तो उन्होंने मुझे श्योरिटी तो दी है कि वो जब वो वापस उन्होंने जाना था तो उन्होंने श्योरिटी दी थी कि वो इंशाल्लाह ये हमारा मसला हल करेंगे। जी, आप कॉल कर रहे हैं 051-922-4900 पे। अगले कॉल है हमारे साथ। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी, कौन साहब? ये राजा साबिर बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी जी, क्या सवाल है आपका? जी, वज़ीर आज़म साहब से। मेरे प्राइम मिनिस्टर साहब से छोटे छोटे से 2 अवामी जगह के सवाल हैं।
ایک تو حالیہ بجٹ میں گاڑی کی قیمت میں کمی کی گئی تھی، جس سے عوام کو ابھی تک کوئی فائدہ نہیں منتقل ہو سکا، کیونکہ خطے میں سب سے مہنگی گاڑی جو ہے وہ پاکستان میں فروخت کی جا رہی ہے اور گاڑی کی روسیٹی بھی نہیں ہے۔ اصل رقم دینے کے بعد بھی ابھی تک بھی آن پہ گاڑی مل رہی ہے، جبکہ اصل قیمت پہ نہیں مل رہی۔ اس پہ ذرا وزیر صاحب بتائیے گا۔ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ پاکستان سے بینک کے ذریعے علاج اور پڑھائی کے علاوہ کوئی رقم بیرون ملک میں منتقل نہیں ہو رہی۔ کوئی پراپرٹی یا کاروبار کرنا چاہتا ہے تو بینک تعاون نہیں چاہتا، جس کے لیے لوگوں کو غلط راستہ استعمال کرنا پڑتا ہے۔ آپ خود کہتے ہیں جو جائز رائڈر ہیں، جو ٹیکس پیئر ہیں، وہ کاروبار کر سکتے ہیں۔ اس بارے میں بھی اسٹیٹ بینک اور ایف بی آر کے چیئرمین سے ہدایت دی کیا ہے، تو جو جائز کام کرنا چاہتے ہیں اس کے بعد اپنا کاروبار پیسہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، اس پہ میرا تفصیل عوام آپ سے جاننا چاہتے ہیں۔ دو سوال ہیں۔ ایک یہ کہ جو گاڑیوں کے اوپر ہم نے ٹیکسز نیچے کیے، ان کی قیمتیں نیچے آنی چاہیے تھی، یہ میں فوری طور کے اوپر اس کو چیک کروں گا کہ انہوں نے کیوں نہیں گاڑیوں کی قیمت نیچے لے کے۔ دیکھیں ہم نے سوچا یہ کہ جو 1000 سی سی سے کم گاڑیاں ہیں ان کے اوپر ہم نے ٹیکس کم کر دیا تاکہ وہ عام آدمی یعنی ہماری مڈل کلاسز استعمال کرتی ہیں تاکہ ان کو سستی گاڑی پڑے۔ تو ایک تو ہم نے یہ کیا تھا اور یہ میں اب چیک کروں گا۔ آپ نے کہا آن کا مسئلہ یہ ہوا تھا کہ ڈیمانڈ ایک دم ہماری گاڑیوں کی اتنی زیادہ بڑھ گئی اور اس کی وجہ سے یہ جو اوپر یہ چارج کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی میں ابھی چیک کروں گا کہ کیا وجہ ہے کہ ہم نے اس کے اوپر بھی ایک حماد اس کا جواب دیں گے۔ وزیر اعظم صاحب، جو ہم نے گاڑیوں پر ٹیکسز کم کیے ہیں، گاڑیوں کے مینوفیکچررز نے تو اتنے ہی آگے قیمتیں نوٹیفائی کر دی ہیں نیچے، لیکن یہ جو بتا رہے ہیں وہ آن کی بات کر رہے ہیں، اور اس وقت مارکیٹ میں جتنی سپلائی ہے گاڑی کی اس سے کہیں زیادہ مانگ ہے، اور ایک یہ بلیک مارکیٹنگ کا ایک مینس ہے جو آیا ہوا ہے۔ اس میں بھی ہم نے پچھلے سال ایک قدم یہ اٹھایا تھا جس سے کچھ فرق بھی پڑا کہ اگر آپ 6 مہینے کے اندر ہی نئی گاڑی لے کے آگے بیچتے ہیں کسی اور کو تو آپ کو ایک ٹیکس دینا پڑتا ہے جو 1,00,000 1,50,000 روپیہ، اس سے کچھ آن کی شرح میں کمی آئی ہے۔ لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ بڑی تیزی کے ساتھ ہمارے کار مینوفیکچررز اس ڈیمانڈ کے نتیجے میں اپنی سپلائی بڑھا رہے ہیں۔ ٹویوٹا کمپنی اپنی ہائیسٹ ایور پروڈکشن پہ جا رہی ہے، ہونڈا موٹر سائیکلز اپنی ہائیسٹ ایور پروڈکشن پہ جا رہے ہیں، نئے انٹرنٹس جیسے کیا گاڑی آئی ہے، ہیونڈائی آئی ہے، ایم جی آئی ہے، فوٹون آئی ہے، تو ان کے نئے ماڈلز بھی مارکیٹ میں آ رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ چند ماہ کے اندر یہ ڈیمانڈ اور سپلائی میں جو گیپ ہے، سپلائی ول کیچ اپ، اور یہ ایک اچھی چیز ہے کہ ہمارے ملک میں ڈیمانڈ زیادہ ہے گاڑی کی۔ یہ شو کرتا ہے کہ اکنامک پراسپیرٹی آ رہی ہے اور لوگ جو ہے وہ گاڑیاں مانگ رہے ہیں، لیکن یہ بلیک مارکیٹنگ کی ایک ٹھیک چیز ہے جس پہ ہم کریک ڈاؤن کریں گے۔ اور دوسرا جو آپ کا سوال تھا اس کو مجھے پوری طرح سمجھ نہیں آئی۔ بینکنگ کے لیے قرضے بینک نہیں دیتے، آپ اسی کا جواب بتائیں۔ سر انہوں نے جو بات سمجھ میں آئی ہے وہ یہ کہا ہے کہ ملک سے اندر باہر جو رقوم بھجوانے کے لیے شاید ان کو کوئی دقت آ رہی ہے، جس پہ ہم ہر وقت کام کر رہے ہیں اسٹیٹ بینک کے ساتھ بھی اور ایف بی آر کے ساتھ بھی۔ اور دوسرا ایز آف ڈوئنگ بزنس کی انہوں نے بات کی، اس میں بھی آپ ہر مہینے میں ایک میٹنگ چیئر کر رہے ہیں اور ہماری انڈیکس میں ریکارڈ ایشیا میں سب سے زیادہ امپروومنٹ آئی ہے، اس میں بھی مزید انشاءاللہ بہتری آتی رہے گی۔ جی میں اس میں دونوں چیزوں کے میں صرف یہ کہہ دوں کہ یہ ضرور ہے کہ ہم آسانیاں پیدا کر رہے ہیں ہمارے اوورسیز پاکستانیز تب پاکستان میں، کیونکہ وہ ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے۔ اوورسیز پاکستانی اصل میں ان کی ریمیٹنسز نے ہمارے ملک کو صحیح طرح بچایا، نہیں تو اتنا بڑا ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ یعنی کہ ہمارا اتنا بڑا خسارہ چھوڑ کے چلے گئے تھے، 20 ارب ڈالر کا خسارہ جو پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا تھا، اور اصولاً تو ہم اتنے بڑے خسارے سے ہمارا دیوالیہ نکل جانا چاہیے تھا اور ہمارا روپے نے کریش کر جانا تھا بالکل ہی نیچے، یعنی مہنگائی آسمانوں پہ، کیونکہ روپے نے گر جانا تھا۔ اصل میں آج پھر سے اپنے بیرون ملک پاکستانیوں کو خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ پیسہ بھیجا بینکنگ چینل سے، جو ریمیٹنسز تھی۔ اب ہم ان کے لیے اور آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارا جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے اس کے اندر ہم اور ان کے لیے سہولتیں پیدا کرنا چاہتے ہیں تاکہ آسانی سے یہ اپنا پیسہ اندر بھی لے آئیں اور اگر باہر نکالنا چاہتے ہیں تو باہر بھی لے جائیں۔ تو اس میں جو پرانی چیزیں کئی جگہ ہمیں رکاوٹیں ہیں، ایک فیٹف کا پرابلم ہوا ہے، اس میں ذرا تھوڑی سی آتی ہیں رکاوٹیں، لیکن میں آپ کو یہ شور کرتا ہوں کہ ہمارا پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے کہ اوورسیز پاکستانی اس کے لیے آسانی پیدا کریں تاکہ وہ اپنا کوئی بھی پاکستان میں پیسہ بینکنگ کے تھرو لا سکے۔ ان کے ایک کوشچن کا وزیر اعظم ایک پارٹ تھا کہ جو بینک سے قرضہ لیتے ہیں یا پیسے باہر بھیجتے ہیں تو لیگل مینز سے بھیجنے والوں کے لیے بڑی رکاوٹیں ہیں جبکہ انلیگل مینز سے بھیجنے کے لیے آسانیاں ہیں۔
کہ کوئی ناجائز طریقے سے بیچتا ہے, بینکنگ چینل سے نہیں بیچتا. وہ کہہ رہے ہیں یہ رکاوٹیں جو ہیں اسٹیٹ بینک کو چاہیے کہ وہ دور کریں. اب میں اس کا یہی میں آپ کو کہہ رہا تھا, ہماری کوشش تو یہی ہے, لیکن میں حماد کو کہوں گا ذرا اس کو جواب دیں. اس میں سر کیونکہ کچھ فیٹف کے کمپلائنس کے ایشوز تھے جو کبھی کبھی ایز آف ڈوئنگ بزنس یعنی کاروبار میں آسانی کے ساتھ کلیش کر جاتے ہیں, لیکن بہرحال وہ بھی ہماری ذمہ داری ہے اور ہم نے فیٹف کی کمپلائنس کو فی الحال جو تھی وہ کچھ ترجیح دی تھی. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے وہ نئی اسکیمز لا رہا ہے جہاں پہ پیسے کا اندر آنا اور جانا ڈیجیٹل مینز کے ذریعے جو ہے وہ آسان ہوئے گا. پہلے بھی کافی آسان ہوا ہے, ہماری ریمیٹنسز 23 ارب, ہم جب آئے تھے 21 ارب ڈالر تھیں, اب 29 ارب ڈالر کے قریب ہم نے کلوز کیا ہے. تو کچھ آسانی آئی ہے اور کچھ ہم کریک ڈاؤن انلیگل کے اوپر بھی ہم نے بڑا میسو اسکیل پہ شروع کیا ہوا ہے. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں جی؟ کیا سوال ہے آپ کا وزیر اعظم صاحب سے؟ میں ڈائریکٹ خان صاحب سے بات کروں گا. السلام علیکم خان صاحب. جی وعلیکم السلام. سر میرا نام ولایت خان ہے, میں پاکستان سوسائٹی ڈنمارک کی طرف سے فون کر رہا ہوں. سر ہمارے کچھ مسائل ہیں, مثلا پی آئی اے آتی تھی ناروے اور ڈنمارک میں اب آنا بند ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے ہمارا پاکستان کے لیے سفر لمبا بھی ہو گیا, مہنگا بھی ہو گیا ہے. بزرگ تو بالکل اکیلے سفر نہیں کر سکتے اور ڈیڈ باڈی بھیجنا ہو تو اور بھی مشکل ہے. سر اس کے لیے کچھ کریں. اور اس کے بعد یہ بینکنگ کی آپ بات کر رہے تھے, ہمیں ایک بینک چاہیے. اب دیکھیں یہاں کے بینک جو ہے نا ہمارے بزنس مین کے لیے بڑی مشکلات پیدا کر رہے ہیں, ان کے اکاؤنٹ بند کر دیتے ہیں. تو ایچ پی ایل والوں سے بات کی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ان کی گارنٹی بڑھ جائے گی اگر وہ یہاں بینک لے کے آتے ہیں. سر کسی طرح سے ایک بینک ہمیں دے دیں تاکہ ہمارا اسکینڈینیویا میں اور یورپ میں جو بزنس مین ہے اس کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی. اور تیسری بات یہ ہے سر کہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہو رہے تھے ڈنمارک سے, اس میں ہمیں مسئلہ پیش آیا ہے. اس وقت بے قاعدگی تھی تو ہم نے شور مچایا, تو پتہ نہیں کیا بات ہے, وہ ہماری بات نہیں سنتے انصاف پہلے والوں کی. ہم نے تو ہزاروں ممبر بھی بنائے ہیں, ہم پاکستانی یعنی ممبر ہیں پی ٹی آئی کے, وہ ایسے ہے جیسے وائس رائے بنے ہوئے ہیں. انہیں کہیں کہ اب انہوں نے جو نئی ڈیٹ دی, پہلے انہوں نے انکوائری نہیں کی کیا مسئلہ تھا, اب انہوں نے جو نئی ڈیٹ دی ہے وہ محرم کی 5 تاریخ کو دے دی ہے 16 اگست کو. ہم کہہ رہے ہیں 1 ہفتہ آگے کر دیں کیونکہ اہل تشیع ہو یا سنی ہو کوئی بھی ہو, ہم ان دنوں میں عبادت کرتے ہیں, رات کو محفلوں میں جاتے ہیں, تو بہتر ہوگا کہ 1 ویک آگے کر دیں الیکشن اور اچھے طریقے سے الیکشن کرائیں, فیئر ہو کر سب کے لیے. تیسرا جو آپ کا ہے وہ تو بڑا آسان ہے. میں وائس رائے صاحب سے کہوں گا کہ آپ کی ضرور بات پہنچاؤں گا کہ آگے ڈیٹ بھی کریں اور آپ سے پورا سنیں آپ کی جو پلی ہے آپ کی. پہلی جو 2 چیزیں ہیں, پی آئی اے کا ہمیں تھوڑا سا مسئلہ ہے, ہم تقریباً کمپلائی کر چکے ہیں. وہ جو آیا تھا پائلٹ لائسنس کے اوپر یہ جو مسئلہ آیا تھا, ہمیں امید تو ہے کہ اب واپس ہمیں فلائٹس کی اجازت مل جائے گی, اور مجھے پتا ہے اوورسیز پاکستانیز کے لیے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. اور دوسرا بینک کا, میں خود آج جو آپ نے اب بات کہی ہے کہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں. ابھی میں ازبیکستان گیا تھا تو وہاں بھی یہ ڈیمانڈ آئی کہ ہمارا ایک بینک ہونا چاہیے. جو بزنسز وہاں تھی پاکستانی جو بزنس کرتے ہیں, انہوں نے کہا وہاں بینک اگر ہو پاکستان کا, جو اور ہم کوشش کریں نیشنل بینک کو وہاں لے جانے کی, تو آسان ہو جائے گا بزنس کرنے کے لیے. تو انشاءاللہ میں یہ اسکینڈینیویا کے اوپر بھی بات کروں گا. جی اسی سے جڑا ایک سوال ہے, عقیل ارائیں پوچھتے ہیں سوچی کہ اوورسیز کو ووٹنگ کا کب تک جو عمل ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا؟ دیکھیں ہم 2 چیزیں کر رہے ہیں. ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشینز, اور اس کے اوپر ہم بہت آگے نکل چکے ہیں. بس صرف ہم نے اب الیکشن کمیشن کو کنونس کرنا ہے کہ اس کے علاوہ جب بھی آپ الیکشن کروائیں گے, الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے بغیر آپ الیکشن کروائیں گے پاکستان میں, ہمیشہ جو ہارے گا وہ کہے گا جی دھاندلی ہوئی. وہ جب جیتیں گے ٹھیک ہوگا الیکشن, لیکن جب وہ ہاریں گے تو دھاندلی ہوئی. اس لیے ایک ہی اس کا راستہ, تو ایک تو وہ ہے, اور دوسرا جو ہمارا 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ہے, اس کا ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ہماری کوشش یہ ہے کہ ای ووٹنگ کروائیں. اب اس کے اوپر ٹرائلز کر رہے ہیں. ہمارے نادرا کے ہیڈ آئے ہوئے ہیں طارق ملک, ان کے اندر بڑی اس چیز میں وہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ کون سا سسٹم ہم ڈیولپ کریں تاکہ ای ووٹنگ ہو سکے. اگر ای ووٹنگ نہ بھی ہوئی تو ہم نے پوسٹل بیلٹ تو ضرور کروانی ہے. اوورسیز پاکستانیز کو ہم نے ضرور, وہ اتنا بڑا ہمارا ملک کا اثاثہ ہے, اس کو ضرور ہم نے دائرے میں لے کے آنا ہے الیکشنز کے. یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور اس کے بعد پھر واپس آنا.